गाजी इंडस्ट्रीज की पुरशिकवा इमारत में मामूल का काम जारी व सारी था। ऐसे में ब्लैक 3 पीस में मलबूस हाथ में एक फाइल पकड़े उसके मतन को देखते हुए वो राहदारी से गुजर रहा था। पीछे पीछे चलता उसका मैनेजर फाइल से मुतालिक मजीद ब्रीफिंग उसे देने में मसरूफ था। बस कर जा ज़ैद, अभी अभी इतना लंबा सफर करके पहुंचा हूँ, तुम मजीद मेरे सर में दर्द कर दो। फाइल उसे पकड़ाते हुए उसने 2 उंगलियों से पेशानी मसलते हुए तकान से कहा। कराची विजिट से आने के बाद वो घर जाने की बजाय सीधा ऑफिस ही आया था। वेरी सॉरी सर, लेकिन एक और बुरी खबर भी है। बता दो, वो सबका अंदाज में बोला। जॉन एंड सन्स का ऑर्डर अभी तक मुकम्मल नहीं हुआ और सिर्फ कल का दिन बाकी है। उसके चलते कदम यखलत रुके, पेशानी पे गहरे बल लिए गर्दन घुमाकर उसको देखा। ये बात तुम अब बता रहे हो मुझे? आप कराची में थे तो कराची में ही था ना, दुनिया से तो नहीं चला गया था। मैनेजर की बात काट कर उसने दृष्टि से कहा, तुम्हें मालूम भी इस कंपनी का मालिक किस किस्म का साइको इंसान है? वो तो मेरी जान को आ जाएगा। समझ नहीं आता पापा जन क्यों इस कंपनी के साथ कॉन्ट्रैक्ट करते हैं। बुरे मूड के साथ कहते हुए उसने टाई की नोट ढीली की। आपके लिए कॉफी लाऊं सर? इसका गुस्सा कम करने की नीयत से लजाजत से कहा, जरूरत नहीं। हाथ उठाकर उसने इनकार किया। ज़ैद ने उसके गिलास डोर धकेला तो वो अपने पुरतईश कमरे में दाखिल हुआ, जहाँ सामने ही मेज और कुर्सियां पड़ी थी। एक तरफ सोफे भी मौजूद थे। मेज के पीछे वाली पूरी दीवार ग्लास की बनी थी। इसका ऑफिस 8वें फ्लोर पे होने की वजह से वहां से बाहर का मंजर काफी दिलफरेब लगा करता था। बाकी की दीवारों पर लाइट ग्रे कलर का पेंट किया गया था। वहां के सोफे और कुर्सियां भी उसकी मैचिंग रंग की थी। बाबा जान ने जो नई सेक्रेटरी अपॉइंट की है उसे भेजो यहाँ। कोट उतार कर स्टैंड पर लटकाते हुए उसने अगला हुक्म सादिर किया था। वो ओके सर कहता जल्दी से वहां से निकला। मे आई कम इन सर? दरवाजे पर हल्की सी दस्तक देकर वो अंदर दाखिल हो चुकी थी। वो एक फाइल की वर्क गर्दानी में मसरूफ था। उसकी आवाज पर सर उठाकर देखा तो आंखों में शनासाई की लहर उभर कर मासूम हुई। दूसरी जानिब भी कुछ ऐसा ही हाल था। तुम? उस लड़की के माथे पर शिकनों का गहरा जाल बिखरा। जीन्स और कुर्ते पर दुपट्टे को मफलर की तरह गर्दन में लपेटे, लंबे बालों की ऊंची सी पोनी बनाए वो अपने तीखे नकोश के साथ उसे घूर रही थी। डोंट टेल मी के बाबा जान तुम्हें मेरी सेक्रेटरी अपॉइंट किया है। वो यकीन नहीं करना चाहता था। अफसोस के यही सच है। अगर मुझे जरा सी भी भनक पड़ जाती कि मुझे यहाँ तुम्हारे लिए काम करना पड़ेगा तो मर के भी यहाँ कदम ना रखती। तेज लहजे में चबा कर कहते हुए एक शोला नजर उस पर डालते वो रूम से बाहर ही निकल गई। उसे मालूम था कि वो क्या करने गई है, इसीलिए सर झटकते हुए ब्लैक कवर वाली फाइल उठाए जो ज़ैद कुछ देर पहले ये कहकर रख कर गया था कि सर ये न्यू सेक्रेटरी की डिटेल्स हैं, आप एक बार देख लीजिएगा। लेकिन करने के लिए उसके पास और भी जरूरी काम थे। जब भी उसे नजरअंदाज कर गया था, उसने कभी भी गुमान नहीं किया था कि उस लड़की से कभी इस तरह मुलाकात होगी। फाइल उठाकर नजरों के सामने की तो एक सुफे पर उसकी सारी डिटेल्स प्रिंट आउट की गई थी। उसका नाम, पता, क्वालिफिकेशन, तजुर्बा, स्किल्स, फोन नंबर। एक सरसरी निगाह डालकर उसने वो फाइल मेज पर डाल दी। इतने में दोबारा वो दरवाजा धकेल कर अंदर दाखिल हुई। उस बार दस्तक देना जरूरी नहीं समझा। फेंकने के अंदाज में एक एनवलप उसने मेज पर रखा, मेरा रेजिग्नेशन लेटर, साथ ही चबा कर इतला भी दे डाली। मुकाबिल के होंठों पर इस्तेहजाया सी मुस्कुराहट उभरी। मिस मेहरमा सुल्तान। रॉकिंग चेयर पर पीछे को टेक लगाते हुए वो उससे मुखातिब हुआ। मैं 2 बातें आपके इल्म में लाना चाहता हूँ। पहली तो ये कि इस शख्स की कोई बात सुनने की वो रिवादार नहीं थी, लेकिन सुनने पर मजबूर थी क्योंकि वो बॉस की हैसियत से उसके सामने बैठा था। जो कॉन्ट्रैक्ट आपने साइन किया था उसमें साफ साफ लिखा था कि आप जब भी जॉब छोड़ना चाहें तो उसके 1 महीने तक आपको विदाउट पेमेंट काम करना होगा, फिर उसके बाद आप कंपनी छोड़ सकती हैं। और दूसरी बात ये कि आप कंपनी से एडवांस निकलवा चुकी हैं। अब अगर काम किए बगैर आप जॉब छोड़ेंगी तो मुझे मजबूरन आपके खिलाफ कानूनी चाराजोई करनी पड़ेगी। अदरवाइज आप एडवांस वापस करते हैं तो फिर भी आपको 1 महीना जहां काम
लाजमी करना पड़ेगा। सीधे हाथ में पेपर वेट घुमाते हुए वो काफी सुकून से कहते। उसका सुकून दरहम भरम कर रहा था। अपनी सीट पर जाइए और जाकर अपना काम करें, लेकिन पहले एक कॉफी मेरे टेबल पर पहुंचा दीजिएगा। तंज भरी मुस्कुराहट से कहता वो दोबारा अपने काम की जानिब मुतवज्जा हो गया। गलती कर रहे हो तुम मुझे यहाँ रोक कर। मेहरमा का बस नहीं चल रहा था कि उसका गला दबा दे। अपनी हद में रहकर मुझसे बात करेंगी तो बेहतर होगा आपके लिए। मैं आपका बॉस हूँ, क्लास फेलो नहीं। रुखाई से कहते हुए एक जुमले में वो बहुत कुछ उस पर जता गया। अल्लाह मुझे सब्र दे। गहरी सांस भरते हुए अपने इश्तिहाल पर काबू पाते हुए वो कुछ कहे बगैर उसके रूम से वॉकआउट कर गई। उसकी बराबरी में ही सेक्रेटरी का छोटा सा ऑफिस था। दोनों हाथों में सर गिराए चेयर पे बैठे खुद को इंतहा का बेबस महसूस कर रही थी। जब भी फोन की बेल बज उठी उसने हड़बड़ाते हुए जल्दी से रिसीवर उठाया। कॉफी नहीं पहुंची अभी तक। उसके हेलो कहने से पहले ही वो आवाज उभरी तो उसका दिल शिद्दत से मातम करने को चाहा। वो कैसे बर्दाश्त करेगी इस इंसान को। वक्त लगता है कॉफी बनाने में। उसने खुद को कुछ सख्त कहने से बाजी रखा। 2 मिनट में बना कर ले आओ। अगर 2 सेकंड भी ऊपर हुए तो उसने तनफर से पूछा। नहीं, वो ये धमकी किसको दे रहा था? ज्यादा से ज्यादा क्या करेगा? क्या जॉब से निकाल देगा? अरे ये तो बहुत अच्छी बात थी। मेहरमा का दिल बिल्लियों उछलने लगा। गुस्सा पल में झाग की तरह बैठ गया। यकीनन देर से कॉफी बनाने पर वो उसे फारिग कर देगा, और यही तो वो चाहती थी। वो अभी दिल में सोच रही थी कि 2 मिनट नहीं बल्कि 5 मिनट देर से लेकर जाएगी तो ये कि तुम्हें 2 महीने मजीद इस ऑफिस में जॉब करना होगी, और यही नहीं, जितने मिनट देर करोगी तुम्हारा दौरानिया उतना ही बढ़ता जाएगा। अगर 5 मिनट लेट करोगी तो 5 महीने, और बस इसमें मजीद सुनने की ताब बाकी ना रही। एक अनजाने से खौफ के तहत उसने जल्दी से फोन क्रेडल पर डाल दिया। दूसरे ही लम्हे वो उसे सलाते सुनाती जल्दी जल्दी हाथ चलाते हुए कॉफी तैयार कर रही थी। ये सालार गाजी उसकी जान का अजाब बनकर उस पर नाजिल हुआ था। वो इस वक्त अपने रूम में मौजूद थी, वरना पिछले कुछ दिनों से अपने साथ हो रहे अजीबो गरीब वाकयात को देखते हुए वो जिस ज़हनी अजियत का शिकार थी, ऐसे में रात को खौफ के बायस अभी भी रेशम के साथ ही सोया करती थी। आज वो बरीजे को कुछ परेशान और काफी उदास सी लग रही थी। उससे कुछ देर प्राइवेसी देने के ख्याल से उसने सोचा कि वो देर से रूम में जाएगी। कमरे की हल्की फुल्की सफाई करने के बाद कपड़े चेंज करने की नीयत से वो वार्डरोब की जानब बढ़ गई। जब उसे खोला तो ठठक कर रुकी। सामने ही एक ताज़ा गुलाब महक रहा था, जैसे कि अभी अभी किसी ने बाग से तोड़ कर वहाँ रखा हो। इसके चेहरे के रंग पल में बदले। क्या ये सिलसिला फिर से शुरू होने वाला था? कपड़ों को भूल भाल कर वो दरवाजा जोर से बंद करके मुड़ी। इरादा जल्द से जल्द इस कमरे से निकलकर रेशम के कमरे में भागने का था, लेकिन जब मुड़ी तो कदम जैसे वहीं पर जम कर रह गए। रुकी सांसें और साकत निगाहों से उसे देख रही थी, जो निहायत ही सुकून से वहां मौजूद था। उसने रूम में दाखिल होते वक्त सारी लाइट्स जला दी थी, जो अब एक एक करके खुद ब खुद बंद होती जा रही थी। सिर्फ एक ट्यूबलाइट की रोशनी वहां फैली थी, जिससे कमरा नीम तारीख और ख्वाबदीदा सा लग रहा था। वहीं जानी पहचानी सी खुशबू वहां के दरो दीवार से टकराने के साथ साथ बरीजे को भी अपने लपेट में लेने लगी। उसके लब कुछ कहने के लिए थरथराए थे, लेकिन आवाज ने साथ न दिया। नवारिद के हद से ज्यादा सफेद रंग और इतनी ही गहरी सियाह आंखें। अपनी जगह से हरकत करते हुए उसने फकत 2 कदम उसके जानिब बढ़ाते हुए उसे हद दर्जा खौफ का शिकार कर दिया। क्या कर रहे हो? वहीं रहो। बेसाख्ता पीछे हटते हुए वो बहुत मुश्किल अल्फाज अदा कर पाई। क्या मैं तुम्हें खौफजदा कर रहा हूँ? उसने आंखों की पुतलियां सिकुड़ कर भारी मगर दिलकश आवाज में इस्तफसार किया। कौन हो तुम? अलमारी से लगे उसने कांपते लहजे में पूछा। एक ही सवाल कितनी बार करोगी बरीजे, जब तक तुम सच नहीं बता देते? उसने डरते डरते कहा, मेरा नाम फातिम है। ओह, शायद इतना तारुफ काफी नहीं है। वो मबहम सा मुस्कुराया। और ये कि मैं जिन हो ना तुम? उसकी बात काट कर वो जल्दी से बोली तो उसने सर हिलाने पर इक्तफा किया। लेकिन तुम जिन कैसे हो सकते हो और मुझे कैसे दिखाई दे सकते हो? मैं जिन क्यों नहीं हो सकता और तुम्हें क्यों नहीं दिखाई दे सकता? वो जवाब देने के बजाय उल्टा सवाल कर रहा था। बरीजे ने पलके मीच कर खोलते हुए गहरी सांस भरी। ये सच नहीं,
बरीज़े उस पर ध्यान मत दो, ये हकीकत में नहीं है, ये सिर्फ हेलोसिनेशन है। दोनों रखसारों पर हाथ रखते वो धड़कते दिल के साथ खुद को यकीन दिला रही थी, लेकिन जब पलकें उठाकर दोबारा उसकी सिमत देखा तो वो उसी तरह खरा उसे देख रहा था। इस दफा वो खुद को समझा नहीं पाई थी। चीखना मत बरीज़े, इससे पहले कि वो दिलतोड़ चीखों से पूरी हवेली को इकट्ठा कर लेती, फातिम ने सख्ती से उसे रोका। क्यों, क्या तुम मुझ पर जादू कर दोगे? सामने खड़ा वो शख्स एक इंसान से ही मुशाबहत रखता था, लेकिन खुद को जिन्नात की मखलूक में बता रहा था। वो कोई बरीज़े का ख्याल नहीं था जिसे वो झटक देती, न कोई ख्वाब था कि झट से आंखें खोलकर उसे तो देती। वो हकीकत था, मुजस्सम हकीकत जिसे झुटलाया नहीं जा सकता था। अगर वो तो वही था जो वो कह रहा था तो बस फिर बरीज़े को खौफ से ही मर जाना चाहिए था, लेकिन इतनी खौफजदा होने के बावजूद भी वो वहां से एक इंच भी नहीं हिली थी। जिन्नों के भी नाम होते हैं क्या? खौफ और बेबसी की मिली जुली कैफियत में उसकी आंखों में आंसू से चमक रहे थे, लेकिन अपने तजस्सुस के हाथों वो खुद को रोक नहीं पाई। वो सवाल करने से इंसानों के हो सकते हैं, जिन्नात के क्यों नहीं हो सकते? लेकिन जिन्नों को भी अल्लाह ने बनाया है। तुम अल्लाह को मानते हो, जाहिर है जिसने बनाया है उसी की ही जात से कोई कैसे मुनकर हो सकता है। लेकिन मैंने सुना था कि जिन्नात बुरे होते हैं, इनसे पनाह मांगनी चाहिए। बेशक, लेकिन सारे जिन्नात बुरे नहीं होते। कुछ नेक, शरीफ, परहेजगार और इबादत गुजार भी होते हैं मेरी तरह। क्या वो भी ऐसे ही किसी लड़की को तंग करने पहुंच जाते हैं? फातिम ने उसकी बात पर नजरों का जाविया बदलते हुए कान की लो को मसला। उसके सवालों का जवाब वो देना नहीं चाहता था। मैं सब समझ रही हूँ तुम्हारे ड्रामेबाजी को, खुद को जिन बनाकर पेश कर रहे हो मेरे सामने, लेकिन मैं जानती हूँ तुम यकीनन इस हवेली में चोरी छुपे दाखिल होकर मेरे कमरे में आए हो ना। और ये कहाँ से मेरे पीछे पड़ गए हो तुम? तुम्हारी वजह से इतना ज़हनी तौर पर परेशान हो रही हूँ मैं कि बता भी नहीं सकती। मैं इसलिए माजरत ख्वाह हूँ। हल्का सा सर झुकाते हुए उसने निदामत से कहा, लेकिन इसका अंदाज उसके लफ्जों से मेल नहीं खा रहा था। अपनी माजरत अपने सर पे मार लो और अपने ये गुलाब के फूल उठाओ और चलते बनो यहाँ से, वरना यहाँ से जिंदा बचकर नहीं जा सकोगे तुम्हें मालूम है लोग तुम्हारे बारे में क्या राय रखते हैं? फातिम ने दोनों बाजू सीने पर बांधे हुए सुकून से पूछा। मुझे कोई इंटरेस्ट नहीं सुनने में, वो नखूस से बोली, लेकिन अंदर ही अंदर मुतजस्सिस थी। लेकिन मैं फिर भी कहना चाहूँगा, वो कहते हैं कि तुम एक बदतमीज, बदतहजीब और मुंह फट लड़की हो जो किसी को खातिर में नहीं लाती, ना किसी की सुनती है और ना ही किसी की मानती, सिर्फ अपनी मनमानी करती है। उंगली पर वो उसके एक एक खूबी को बयान करता जा रहा था, जबकि हैरत से वो मुंह खोले उसे तक रही थी। किसने कहा है तुमसे ये? मारे शिद्दत के उसे कुछ बोला भी नहीं जा रहा था। उसे अपने रूड नेचर का अंदाजा था, लेकिन ये नहीं जानती थी कि लोग उसकी इस किस्म की राय रखते हैं उसके बारे में। किसने कहा, क्यों कहा, ये अहम नहीं रखता, लेकिन जान लो कि तुम्हारे दिल आजारी का जो सबब बनेगा वो मेरे अताब का निशाना जरूर बनेगा। बरीज़े का दुख कुछ हल्का हुआ तो कीना तोड़ नजरों से उसे देखा। और तुम कौन हो? क्या लगते हो मेरे? मैं क्या लगता हूँ? उसने जैसे सोचने की अदाकारी करते हुए कान खुजाया। इसका जवाब उधार रहा। क्या मतलब उधार रहा? अभी बता कर जाओ। बरीज़े, दरवाजे पर से उभरी हैरतों की शिद्दत से लबरेज आवाज पर बरीज़े ने चौंक कर उस जानिब देखा जहाँ फास खड़ा अजीब नजरों से उसे देख रहा था। किससे बातें कर रही हो तुम? उसके लहजे में हैरानगी थी, अचंभा था। बरीज़े की दिमागी हालत पर उसे शुबा गुजरा जो खुद से बातें कर रही थी। मैं, जिसे किसी ने उसे होश की दुनिया में लापटखा। झटके से गर्दन घुमाकर अपने सामने देखा। खामोशी में घिरा कमरा खाली था, वहाँ उसके अलावा किसी का नामो निशान न था। उसने बेसाख्ता दिल पे हाथ रखा। घुटनों के गिर्द बाजू लपेटे, माथा भी उन पर टिकाए, वो चुपचाप बेदम सी बैठी थी। आंसू खामोशी से एक कतार की सूरत निकलते उसके रुखसार पर फिसलते जा रहे थे। आज उसका मान और भरोसा टूटा था। उसकी ज़ात की नफी की गई थी, उसे ठुकराया गया था। वो खामोशी से सह गई थी। यूसुफ से शिकवे शिकायतों की एक फहरिस्त थी। जब उसने इनकार किया तो वो वहीं लब सह गई। आखिर को और कितना उसकी मिन्नतें करती, अगर नहीं है उसमें हिम्मत
اسٹینڈ لینے کی تو نہ سہی ہر بار خود کو اسے بھول جانے کی تلقین کرتی تھی اور ہر بار ہی دل ہاتھوں سے بے بس ہو جایا کرتی تھی جو اسے بھلا دینے کو راضی ہی نہیں تھا۔ صحیح کہتا تھا یوسف کہ میں آپ کے لائق نہیں، اگر میرے لائق ہوتا تو کیا مجھے ایسے رلاتا؟ دوپٹے سے آنکھیں رگڑتے ہوئے اس نے خود کو سختی سے رونے سے باز رکھنے کی تلقین کی۔ جبھی کوئی عجلت میں دروازہ کھول کر اندر آیا۔ ریشام، مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے، لاک لگاتے ہوئے وہ پھولے تنفس اور خوفزدگی سے بولی۔ بریزے، میں یہاں اپنا سوگ مناؤں یا تمہارے مسئلوں کو دیکھوں؟ اس نے جل کر پوچھا۔ کوئی ڈھنگ سے اداس بھی نہیں رہنے دیتا۔ آج وہ پھر آیا تھا۔ میں نے ابھی اس سے بات، وہ ڈر کر اور شوق کی حالت میں کہتے کہتے چکرا کر زمین پر گر پڑی تھی۔ بریزے، ریشام تیزی سے اس کی جانب لپکی جو بے ہوش ہو چکی تھی۔ اس کا گال تھپ تھپاتے ہوئے وہ اسے پکار رہی تھی جب دروازے پر دستک ہونے لگی۔ بریزے، دروازہ کھولو۔ ریشام باہر کھڑا فاز دروازے پٹکتے ہوئے دونوں کو ہی پکار رہا تھا۔ صبر بھی کر جایا کرو کچھ دیر۔ بریزے کو وہیں چھوڑ کر اس نے دروازہ کھولتے ہوئے تنگ ہو کر کہا۔ اسے کیا ہوا ہے؟ اس کی بات انسنی کرتا وہ بریزے کو دیکھتے ہوئے حیرت و تشویش سے بولا۔ بے ہوش ہو گئی ہے، اسے اٹھا کر بیڈ پر لٹاؤ، میں ہمنا چاچی کو بلا کر لاتی ہوں۔ ایک پوش علاقے میں واقع ایک سفید گیٹ والے چھوٹے گھر کے سامنے اس نے گاڑی روکی۔ سن گلاس اتار کر ڈیش بورڈ پر رکھے، کوہنیوں پر چڑھی ہوئی آستینوں کو سیدھا کرتے ہوئے کف بند کر کے گاڑی سے باہر اتر آیا۔ ہاتھ میں لنچ باکس ٹائپ ایک ڈبہ پکڑ رکھا تھا۔ دستک دینے کے کچھ سیکنڈ بعد ہی ایک 10 سالہ بچے نے گیٹ کھولا۔ مسکراتے ہوئے اس نے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے وہ اندر داخل ہو گیا، جہاں بڑے سے برآمدے میں دریاں اور چٹائیاں بچھائے کافی بچے مدرسہ پڑھنے میں مصروف تھے۔ ایک طرف لگے آم کے درختوں کی شاخوں سے کتنے ہی پتے ٹوٹ کر نیچے زمین پر بکھرے ہوئے تھے۔ کچے صحن میں شاید کچھ دیر پہلے ہی پانی کا چھڑکاؤ کیا گیا تھا، جبھی مٹی کی سوندھی سی خوشبو سارے میں پھیلی تھی۔ اس نے گہری سانس لے کر اس خوشبو کو اپنے اندر اتارا تو جیسے تن من شاد ہو گیا۔ جب بھی ایک حجرے کا پردہ ہٹا کر امام صاحب باہر کسی کام کے گھر سے نکلے تو اسے وہاں دیکھ کر مسکرائے۔ السلام علیکم، کیا شاہ صاحب تشریف فرما ہیں؟ اس نے سلامتی بھیج کر استفسار کیا۔ وعلیکم السلام، آ جاؤ، تمہارے ہی منتظر ہیں۔ میں مل لیتا ہوں، میری گاڑی میں کچھ مٹھائیاں موجود ہیں، بچوں کے لیے لایا تھا، آپ تقسیم کر دیجیے گا۔ ٹھیک ہے بیٹا، میں کروا دوں گا۔ داریان کا معمول تھا، جب بھی وہاں اس کا آنا ہوتا تھا وہ بچوں کے لیے مٹھائیاں ضرور لایا کرتا تھا۔ جو جوتے ایک جانب اتار کر وہ پردہ سرکاتے ہوئے اندر داخل ہو گیا، جہاں خالی کمرے میں فقط ایک قالین بچھا تھا۔ دیوار گیر الماری میں اسلامی کتابیں، قرآن پاک کے نسخے اور دوسری اسی طرح کی چیزیں موجود تھی۔ دیوار کے ساتھ ایک فلور کشن پڑا تھا جس پر چمکتے سفید رنگ والے لباس میں وہ شخصیت موجود تھی۔ السلام علیکم شاہ صاحب، دو زانوں ان کے سامنے بیٹھتے ہوئے اس نے ان ادب سے ان کے ہاتھ کو چوما۔ وعلیکم السلام، بہت مصروف ہو گئے ہو؟ سفید موتیوں کی تسبیح کے دانوں کو گراتے ہوئے انہوں نے نرمی سے پوچھا۔ ایک مسحور کن سی خوشبو پورے کمرے میں پھیلی تھی۔ سفید داڑھی والے چہرے پر نور ہی نور تھا۔ بہت معذرت، پڑھائی کے ساتھ ساتھ جاب بھی شروع کر دی ہے تو بس زیادہ وقت نہیں نکال پاتا، وہ ندامت سے بولا۔ کوئی بات نہیں، آج تم آ گئے تو مانو ہمیں کوئی گلا نہیں رہا تم سے۔ نوازش ہے آپ کی، آپ کو میٹھے چاول پسند ہے، میں بنوا کر لایا تھا آپ کے لیے، قبول فرمائے۔ اس نے وہ ڈبہ ان کی جانب بڑھایا۔ بہت شکریہ، اپنے بھائیوں کو ساتھ نہیں لائے؟ انہوں نے اپنے ازلی انداز میں استفسار کیا۔ وہ اصل میں شاہ صاحب وہ دونوں خوف زدہ رہتے ہیں، اس لیے بس، اس نے خجالت سے کہا۔ چلو کوئی نہیں، لیکن تم ناگا مت کیا کرو، آ جایا کرو ملنے، ہم منتظر رہتے ہیں تمہارے، آئندہ آپ کو شکایت کا موقع نہیں دوں گا۔
اب تمہیں کیا بتائیں ماشا رانی، داریان بھائی نے امام صاحب سے قرآن پاک پڑھنا شروع کیا تھا مسجد میں، لیکن وہ ٹھیک سے پڑھ ہی نہیں پاتے تھے۔ سارے بچے مقررہ وقت میں اپنا سبق یاد کر کے سنا کر بھی چلے جاتے اور داریان بھائی ایک ہی لفظ پر اٹکے ہوئے ہوتے۔ ایسے میں امام صاحب نے انہیں کہا کہ گھر پر آ جایا کرو، وہاں وہ زیادہ وقت دے دیا کریں گے۔ ان کا گھر مسجد کے قریب ہی تھا، انہوں نے وہاں جانا شروع کر دیا۔ وہاں اور بھی بچے آیا کرتے تھے، داریان بھائی سے وہاں بھی نہ پڑھا گیا، ایک آیت پڑھتے ہوئے بھی 10 بار اٹکا کرتے تھے۔ ایک بار شاہ صاحب وہاں موجود تھے۔ جب انہوں نے داریان بھائی کا اترا چہرہ، نم آنکھوں کو دیکھا تو انہیں قرآن پاک پڑھانے کی ذمہ داری انہوں نے اٹھا لی اور پھر وہ ان سے پڑھنے لگے۔ دیر سے ہی صحیح، لیکن وہ اسے مکمل کرنے میں کامیاب ہو ہی گئے۔ کرکٹ چھوڑ کر وہ تینوں کین کی کرسیوں پر دائرے کی شکل میں بیٹھے تھے جب مہد نے اسے تفصیل سے آگاہ کیا، اور جس دن انہوں نے ختم قرآن کی دعا پڑھی سب سے زیادہ خوش امام صاحب اور شاہ صاحب ہی تھے۔ فرمان بھائی کی مٹھائی پہنچانے سے پہلے ہی امام صاحب نے اپنے خرچے سے ان کی خوشی میں مٹھائی تقسیم کی تھی۔ ہر کوئی نہیں پڑھ پاتا ٹھیک سے، تلفظ صحیح نہیں ہو رہا ہوتا کسی سے، اس میں اتنی حیرانگی کی کیا بات ہے؟ ماشا کو ابھی بھی کوئی لاجک سمجھ نہیں آئی تھی۔ جب اس نے بات جاری رکھی، ایک بار داریان بھائی ہم دونوں کو لے گئے تھے امام صاحب کے گھر، یہ کہہ کر کہ شاہ صاحب سے ملنے جا رہا ہوں، تم دونوں بھی چلو۔ ہم چلے گئے خوشی خوشی۔ وہاں گئے تو دیکھا برآمدے میں کافی سارے بچے سپارے پڑھنے میں مگن تھے۔ وہ ہمیں وہیں بٹا کر خود حجرے میں چلے گئے، یہ کہہ کر کہ اندر مت آنا جب تک نہ بلایا جائے۔ امام صاحب نے ہمیں کرسیاں لا دی تھیں، ہم وہی بیٹھ کر ان سے گفتگو کرنے لگے۔ امام صاحب اندر نہیں جا رہے، محض سے رہا نہ گیا تو پوچھ ہی بیٹھا، مجھے اندر جانے کی اجازت نہیں بیٹا۔ ان کا کہنا تھا کہ میں نے اور مہد نے چوک کر ایک دوسرے کو دیکھا، امام صاحب کو اپنے ہی حجرے میں جانے کی اجازت نہیں۔ آخر کو داریان اور شاہ صاحب اکیلے میں ایسی کون سی خاص گفتگو فرما رہے تھے؟ جمعرات کی شام کا وقت دھیرے دھیرے ڈھلنے لگا تھا۔ امام صاحب وضو بنانے کی نیت سے اٹھ کر چلے گئے، اس سے صبر نہ ہوا تو اپنی بے چین فطرت کے ہاتھوں مجبور ہو کر حجرے کی جانب بڑھ گیا۔ میرا لاکھ منع کرنے کے باوجود بھی اس نے پردے کا کونا سرکا کر اندر جھانکا۔ پھر کیا ہوا؟ ماشا نے بے چینی سے پوچھا۔ آگے کا واقعہ مجھ سے ہی سنو۔ وہاں کا جو منظر تھا نا، میرا ہوش اڑا دینے کے لیے کافی تھا۔ مجھے لگا اندر صرف شاہ صاحب اور داریان بھائی ہوں گے، لیکن وہاں تو پوری مجلس اکٹھا تھی۔ شاہ صاحب فلور کشن پر موجود تھے، داریان بھائی ان کے سامنے بیٹھے تھے، اور پورے کمرے میں جو مخلوق موجود تھی انہیں دیکھ کر صاف پتہ لگ رہا تھا کہ ان کا انسانوں سے کوئی تعلق نہیں۔ اتنے اجلے لباس اور نورانی چہروں والے بارش لوگ تھے جن کے ہاتھوں میں چمکتی ہوئی تسبیحات موجود تھی۔ تو پھر کون تھے؟ جنات تھے بی بی، اور کون ہوں گے؟ جنات؟ ماشا کا چہرہ فک پڑا، وہ کرسی سے گرتے گرتے بچی۔ تم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا؟ آنکھوں سے ہی دیکھا تھا، زبان سے دیکھنے کی صلاحیت نہیں مجھ میں۔ پھر کیا ہوا؟ پھر کیا ہونا تھا؟ انہیں معلوم پڑ گیا کہ میں نے اندر جھانکا ہے، فوراً مجھے طلب کر لیا، لیکن میرے وہاں جاتے ہی سب غائب ہو گئے، صرف شاہ صاحب اور داریان بھائی رہ گئے۔ غائب کیسے ہو گئے؟ معلوم نہیں، دیکھتے ہی دیکھتے کمرہ خالی ہو گیا۔ یا تو وہ وہاں سے چلے گئے تھے یا پھر میری نظروں سے اوجھل ہو گئے تھے۔ داریان بھائی تو تیز نظروں سے مجھے گھور رہے تھے، شاید میری وجہ سے ان کا امیج خراب ہوا شاہ صاحب کی نظروں میں۔ وہ بھی کیا سوچتے ہوں گے کہ کیسے بھائی ہے داریان کے۔ آگے بڑھو جلدی، ماشا نے باوجلت کہا۔ دستک دے کر اجازت مانگ لیتے تو ہم تمہیں منع نہیں کرتے اندر آنے سے۔ انہوں نے اتنی نرمی اور سادگی سے یہ بات کہی تھی کہ مجھ پر گڑور پانی پڑ گیا۔ اپنی بے ادبی کا احساس ہوا تو جھٹ سے ان سے معافی مانگی۔ کوئی بات نہیں، اب تم جا سکتے ہو۔ میں تو بنا وہاں کے رکے جلدی سے باہر نکل آیا۔ خوف زدہ اتنا تھا کہ وہاں رکے رہنے کے بجائے گاڑی میں آ بیٹھا۔ داریان بھائی نے تو واپس آتے ہی میری کلاس لی۔ تھوڑا صبر نہیں کر سکتے تھے مہد؟ تم سے اتنی بے وقوفی کی امید نہیں تھی مجھے۔ وہ ناراضگی سے مجھ پر برسے، اور پھر گھر جا کر ہمیں معلوم پڑا کہ شاہ صاحب نہ صرف خود ایک جن زاد ہیں، بلکہ امام صاحب کے گھر میں جو بچے سپارہ پڑھ رہے تھے وہ بھی انسانی شکل میں جناتوں کے ہی بچے تھے۔ داریان بھائی نے تو اتنا وقت گزارا ہے ان لوگوں کے درمیان، میرا مطلب ہے کہ جناتوں کے درمیان، اسی وجہ سے وہ سب کافی انسیت رکھتے ہیں ان سے۔ اور شاہ صاحب نے صرف قرآن پاک نہیں پڑھایا انہیں، کچھ ایسے علم بھی انہیں سکھائے ہیں جو صرف جناتوں کو ہی معلوم ہوتے ہیں۔
شاہ صاحب کی نسبت داریان بھائی کی کافی عزت کی جاتی ہے. کچھ جنات ان کے سامنے ظاہر بھی ہو جاتے ہیں, ان سے خوش دلی سے ملا کرتے ہیں, تحفے تحائف بھی دیا کرتے ہیں. شاہ صاحب اللہ کے بہت نیک و برگزیدہ بندے ہیں. میرا مطلب ہے کہ جن ہیں اور ان کے لیے عزت و احترام ایک طرف, لیکن ہماری ہمت نہیں ہوتی ان کے سامنے جانے کی. اور پھر وہاں پڑھنے والے بچے بھی تو انسان کے نہیں جن کے بچے ہیں. شروع میں جب داریان بھائی کو خود اس بات کا علم ہوا تو وہ خود ایک ہفتے تک بخار میں مبتلا رہے تھے. وہ دونوں ماضی کے اوراق کو پلٹے ہوئے باری باری اسے تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے. دونوں ہاتھوں کو سر کی پشت پر باندھے استہزائیہ سی مسکراہٹ لبوں پر سجائی وہ راکنگ چیئر کے پیچھے کو ٹیک لگائے بیٹھا اسے ہی دیکھ رہا تھا. وجاہت سر نے مجھے ایک فائل کو ری چیک کرنے کے لیے کہا ہے. یہ کافی پکڑو اور 2 گھنٹے سے پہلے مجھے کال مت کرنا کسی کام کے لیے. مگ کو پٹک کر میز پر رکھتے اس نے چباتے ہوئے کہا, بوس میں ہوں یا تم؟ سالار نے آئی برو اٹھاتے اسے دیکھا جو شدید تپی ہوئی لگ رہی تھی. آف کورس تم ہو, لیکن مجھ سے کوئی امید مت رکھنا کہ تم سے تمیز و تہذیب سے بات کروں گی. کیا تمہارا پورا سال یہاں کام کرنے کا ارادہ ہے؟ اس کی معنی خیر سی بات پر مہربان نے بمشکل اپنے امٹتے غصے کو ضبط کیا. جواب میں کچھ کہنے ہی لگی تھی کہ دروازے پر دستک دے کر زید اندر آیا. آپ نے کہا تھا کہ یاد دہانی کروا دوں آپ کو کہ فیکٹری جا کر معاملات دیکھنے ہیں. ابھی ہاتھ میں بدھی گھڑی دیکھتے ہوئے اس نے مودب سے انداز میں کہا, تم چلو میں آ رہا ہوں. وہ سر ہلاتا باہر چلا گیا تو اس کا روئے سخن اس کے جانب مڑا. میری غیر موجودگی میں بابا نے تمہیں یہ جاب دی ہے. اگر اس وقت میں یہاں موجود ہوتا تو معلوم ہے مجھے فوراً ہی اسے بلڈنگ سے باہر نکال دینا تھا. زہر خند لہجے میں کہتے وہ جانے کے لیے پلٹ گئی. دروازے کو کھولنے کے لیے ہینڈل پر ہاتھ رکھا ہی تھا کہ پیچھے سے ابھری اس آواز نے اس کے قدم روک لیے. میں ہوتا تو پوری زندگی کا کانٹریکٹ کروا لیتا تم سے. اس کے سنجیدہ سے چہرے پر سپاٹ تاثرات تھے. بنا کچھ کہے وہ سر جھٹکتی باہر نکل گئی. محصور کن خوشبو والے کمرے میں بظاہر صرف شاہ صاحب اور داریان ہی موجود تھے, لیکن وہاں اور بھی ایسی شخصیات تھی جو دکھائی نہیں دے رہی تھی. 2 زانوں بیٹھے آنکھیں مودے وہ سورہ رحمان کی تلاوت کرنے میں مشغول تھا. اپنی نرم لہجے میٹھی سی سحر زدہ آواز میں جب وہ تلاوت کیا کرتا تھا تو اسے سننے والے کی یہی رائے ہوا کرتی تھی کہ اس کا پڑھنے کا انداز اور لب و لہجے سب شاہ صاحب سے ملتا جلتا ہے. وہ جب بھی ان سے ملنے آیا کرتا وہ ہمیشہ اسے قرآن پاک کی کوئی نہ کوئی سورہ کی تلاوت ضرور سنا کرتے تھے. فیکٹری کے تمام معاملات دیکھنے اور مسائل حل نکالنے کے بعد زید کو اپنی نگرانی میں آرڈر مکمل کروانے کی تلقین کرتے ہوئے وہ دوبارہ آفس جانے کے بجائے حویلی آ گیا تھا. کراچی کے 1 ہفتے دورے کے بعد آج جب واپس آئے تو 1 منٹ بھی سکون سے نہیں بیٹھ سکا. تھکن اس کے چہرے پر بھی غالب تھی. کہاں ہے سب؟ غیر معمولی خاموشی کو وہاں پھیلے دیکھا تو اس نے چونک کر خالدہ بوا سے پوچھا. پھر سیڑھیاں چڑھتے ہوئے وہ اوپری منزل پر آیا جہاں دائیں ہاتھ پر ریشام کا کمرہ تھا اور اس کے برابر میں بریزے کا. اس وقت ریشام کے روم سے باتوں کی آوازیں آ رہی تھی. کھلے دروازے پر 2 انگلیوں سے دستک دیتے ہوئے وہ اندر داخل ہوا. میں نے سنا ہے کوئی جن ملنے آیا تھا تم سے؟ اس نے شرارت بھری سنجیدگی سے پوچھا تھا. اس کی آنکھوں میں پھر نمی جمع ہونے لگی. کوئی میری بات کا یقین ہی نہیں کر رہا. بیڈ کے بیگ سے ٹیک لگائے بیٹھی روحانسی ہوتے ہوئے اس نے پھر رونا شروع کر دیا. اتنی دیر تک اس سے باتیں کرتے رہے جب تو کچھ نہیں ہوا اسے, اور جن کی غائب ہوتے ہی بے ہوش ہو کر گر پڑی. بھلا دیکھیں تو صحیح, کیا پہلے ڈرنا یاد نہیں آیا تمہیں؟ ڈریسنگ ٹیبل کے کونے پر ٹکے فاز نے غیر سنجیدگی سے پوچھتے ہوئے گھورا. وہ بالکل ہماری طرح تھا. رونے کے درمیان میں بولی, ہماری طرح کیا ہم تمہیں جناتی مخلوق میں لگ رہے ہیں؟ بریزے اس کے ساتھ بیٹھے ریشام نے آئیبرو اچکا کر پوچھا. میرا مطلب وہ نہیں تھا ریشم. اصل میں وہ بالکل ایک انسان لگ رہا تھا. اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیسے ان سب کو یقین دلائے. اکثر جنات انسانوں کی شکل اختیار کر کے ظاہر ہوتے ہیں. ان میں کوئی بڑی بات نہیں. رائٹنگ ٹیبل کی چیئر گھسیٹ کر بیٹھتے ہوئے سالار نے سادگی سے کہا, یعنی آپ کو یقین ہے نا مجھ پر کہ میں نے سچ میں اسے دیکھا ہے اور اس سے بات بھی کی ہے؟ بریزے نے آنسو اور خوشی کی ملی جلی کیفیت سے اسے دیکھا. چلو کوئی تو تھا جس کو اس پر یقین تھا. ہاں مجھے یقین ہے, لیکن
अगली बार जब वो तुमसे मिलने आए तो उसे हमारा एक पैगाम देना, हम उसे चाय की दावत पर बुलाना चाहते हैं, साथ बैठकर थोड़ी गपशप लगाएंगे। सारी खुशी पल में मलियामेट हुई। शदीद शाकी नजरों से सालार को देखते उसने घुटनों पर सर गिरा लिया। क्या इसे बाइक चलानी आती है बरीजे? हम उसकी रेस करवाएंगे आशिर के साथ, दफा हो जाओ यहाँ से। उसने तकिया फाज को खींच मारा। तुम लोग क्यों उसके पीछे पड़ गए हो? चलो जाओ यहाँ से, अपने अपने काम करो। जारिया गाजी ने बरीजी को अपने साथ लगाते हुए इन सबको तंबीह की। मैं झूठ नहीं कह रही हूँ, सारी लाइट्स खुद ब खुद ऑफ हो गई थी। और वो फूल आप जाकर देखिए, वो गुलाब का फूल अभी भी मेरे वार्डरोब में होगा। बरीजे इतने वसूख से बोली थी कि लम्हे को कमरे में खामोशी छा गई। फाज और सालार ने एक दूसरे को देखा और दूसरे ही लम्हे कह के लगाकर हंस पड़े। गुलाब के फूल? बरीजे, क्या इस जिन की आईसाइट वीक है? ग्लासेस तो नहीं लगाता वो जो तुम्हारे लिए जादुई फूल लेकर आता है? लाइट्स अगर खुद ब खुद बंद हो गई तो यकीनन टेक्निकल इशू हुआ होगा। जाओ भी अपने औजार हथियार वगैरह लेकर स्विच बोर्ड ठीक करो इसके रूम के। फाज और सालार उसे संजीदा लेने को तैयार ही नहीं थे।